अस्सलाम वालेकुम। हाय गाय, हाउ आर यू, व्हाट्स गोइंग ऑन। जनन ताउस ता पे बल क्लास के मुखातिबिम ताउस ता मा वैल्यू पर ग्रामर पार्ट 8 की चीज़ बताउस ता बल क्लास जोड़ो मा पर करेक्ट यूज़ ऑफ सम एडजेक्टिव बांधे, यानी आगा सही अल्फाज द एडजेक्टिव आगा सही वर्ड पर सही जिके लगावल द एडजेक्टिव पागे बता नन क्लास अखलम चिपागे के बा कम कम लफ्ज़ ताउस ता खैमा कम कम अल्फाज बजता उस्ता खैमा चे लिटल सतवई ए लिटल सतवई द लिटल सतवई प्यू सतवई ए फ्यू सतवई द प्यू सतवई, यानी दे के सब फ़र्क दे कम कम जी के बे इस्तेमाल है। और ईच बता ईच और इवरी पदे के सब फ़र्क दे दाबा कम कम जी के इस्तेमाल है। सम और एनी पदे के सब फ़र्क दे दाबा कम कम जी के इस्तेमाल है। एदर और नेदर पदे के सब फ़र्क दे और दाबा कम कम जी के इस्तेमाल है। ईच अदर और वन इन अदर पदे के सब फ़र्क दे और कम कम जी की बे इस्तेमाल है। मच और मैनी चे पदे के सब फ़र्क दे और कम कम जी की बे इस्तेमाल है। द रिच और द पुअर चे पदे के सब फ़र्क दे और कम कम जी की बे इस्तेमाल है। सुपीरियर सीनियर और जूनियर द सतवई और कम कम जी की बे इस्तेमाल है पदे के सब फ़र्क दे। लिटल द मकदार दफ़ार इस्तेमाल है देशी और लिटल आगा लका द नश वाली दफ़ारा इस्तेमाल लेशी चो शे कम वी बेखी कम वी यानी द नश बराबर वी आगे दफ़ारा इस्तेमाल लेशी। पदे सेंटेंस के गोरई आई हैव लिटल मनी मा सरा लगी पैसी दी, यानी मा सरा द नश बराबरी पैसी दी। आई हैव लिटल मनी। ये बल सेंटेंस के गोरई ही हैज़ लिटल फूड अगर सरा लग रंगे खाना दा अगर सरा लग रंगे खुराक दे। ही हैज़ लिटल फूड। ए लिटल आगा कम दफ़ार इस्तेमाली की चे लग रंगे वी यानी कम ही हो चे बेम लग रंगी अगर सरा नो आगे दफ़ारा ए लिटल पर इंग्लिश की इस्तेमालेगी। पदे सेंटेंस के तो गो रही आई हैव अ लिटल मिल्क मा सरा सो पई दी मा सरा लग रंगे पई दी। आई हैव अ लिटल मिल्क मा सरा लग पई दी यानी मा कार कई द नश बराबर न दी। बल सेंटेंस की गोरई गिव मी अ लिटल वाटर माला लगे रंगे उबरा का लगे रंगे उबरा का यानी दुमरो उब का में मरा का द नश बराबरी माला लगे रंगे उबरा का। गिव मी अ लिटल वाटर। द लिटल चिकल तासो इस्तेमाल वही दा द नशवाली और द नश न ज़ैद द दुआणु द पारा द ज़ैतवाली और द कमवाली यानी द दुआणु द पारा दा इस्तेमाल ले शय। पदी सेंटेंस के उता गोरई ही ईट द लिटल फूड ही हैड लगा रंगे खुराक लगा रंगे खाना आगा सरा वा आगा उखड़ला लगा रंगे खाना आगा सरवा आगा उखड़ला। ही ate the little food he had। पबल सेंटेंस की गोरई आई स्पेंट द लिटल मनी आई हैड लगे रंगे रुपये मा सरवी मा वोले गोले लगे रंगे रुपये मा सरवी मा वोले गोले। आई स्पेंट द लिटल मनी दलता दराले द लिटल मनी आई हैड लगे रंगे रुपये मा सरवी मा वोले गोले। ठीक शो वस गुरु चिप प्यू ए प्यू और द प्यू दे के सब फ़र्क दे और सतवई और कम कम दे के इस्तेमालेगी। प्यू द तादाद द पार इस्तेमालेगी नो पदे के गोरे प्यू बसंग इस्तेमाल वही यानी प्यू द कम तादाद द पारा बा इस्तेमाल वही। पदे सेंटेंस के उता गोरे he has few friend दागा देर दोस्तान नश्ता दे दहागा लग रंगे दोस्तान दी। he has few friends यानी दागा देर दोस्तान नश्ता दे दागा लग रंगे दोस्तान दी यानी लग दोस्तानी दी। पबल सेंटेंस के उता गोरे आई हैव few books आई हैव few books मा सरा लग रंगी किताबों नदी यानी मा सरा कम किताबों नदी। आई हैव प्यू बुक्स ए प्यू
یعنی کم دپاره دا هم استعمالیږي خو لږ رنګې زیات چې لږ زیات وي بیخي کم نه وي نو هغې دپاره a few استعمالولی شئ. په سنټینس کې ورته ګورئ I have a few rupees to buy the books. کتابونو اخیستو دپاره ما سره څه روپۍ شته. I have a few rupees to buy the books. کتابونو اخیستو دپاره ما سره څه روپۍ شته یعنی لږې رنګې روپۍ راسه شته چې کتابونه به پې وشي. بل سنټینس کې ورته ګورئ He read a few books. هغه څه کتابونه پړاو کړل. He read a few books. هغه څه کتابونه پړاو کړل. د few د کم دپاره او د زیات دپاره د دواړو دپاره تاسو استعمالولی شئ. دې مثال کې ورته ګورئ I lost the few pence I had. I lost the few pence I had. لږ رنګې قلمونه ما سره وو ما نه ورک شو. I lost the few pence I had. لږ رنګې قلمونه ما سره وو ما نه ورک شول. بل سنټینس کې ورته ګورئ He read the few books he could get. لږ رنګې کتابونه میلاو شو هغه ته هغه پړاو کړه. He read the few books he could get. تاسو each او every ته ګورئ چې په دې کې څه فرق دی. each د دوو څیزونه یا د دوو نه زیات څیزونه ظاهروي معلوموي. لکه تاسو ته په سنټینس کې ګورئ Each boy must bring his book. هر یو هلک خپل کتاب ضرور راوړئ. Each boy must bring his book. هر یو هلک یعنی دا چې هر څومره هلکان دي نو دی ظاهره کړه چې هر یو هلک خپل کتاب ضرور راوړئ. بل سنټینس کې ګورئ Each boy was invited. Each boy was invited. هر یو هلک ته دعوت دی. Each boy was invited. هر یو د هر یو دپاره each راغلی دی. ها every چې کوم دی هغه د ټولو معنی ورکوي یعنی هر دپاره هم راځي او د نورو دپاره هم راځي. په مثال کې ورته ګورئ Everyone should work hard. هر کس دې محنت کوي یعنی هر کس دې سخت کار کوي. Everyone should work hard. Everyone should work hard. هر یو کس دې سخت محنت کوي یا سخت کار دې کوي. بل سنټینس کې ورته ګورئ He invited everybody. هغه ټولو ته دعوت ورکو. هغه ټولو ته دعوت ورکو. ټولو دپاره every راغلی. He invited everybody. هغه ټولو ته دعوت ورکو. اوس تاسو ګورئ په سم او په any کې څه فرق دی. سم یعنی د زیاتوالي دپاره استعمالیږي. په دې سنټینس کې ورته ګورئ I have some money. ما سره څه روپۍ شته. I have some money. ما سره څه روپۍ شته یعنی روپۍ راسه شته. کامي دپاره نه زیاتوالي دپاره استعمال شو. He ate some rice. He ate some rice. هغه څه چاولي وخوړلې. He ate some rice. هغه څه چاولي وخوړل یعنی چاولي وی خوړلې کمې نه وي لږې زیاتې وي. ها اینې چې کوم دی هغه د نشوالي دپاره او د سوال دپاره کوېسچن دپاره استعمالولی شئ. مثال نمبر 1 کې ورته ګورئ I do not have any money. ما سره څه پیسې هم نشته دی. I do not have any money. ما سره څه پیسې هم نشته دی. Did he eat any rice? ولی هغه څه چاولي وخوړلې. Did he eat any rice? سوال ته شوی سوال دپاره استعمال شو ولی هغه څه چاولي وخوړلې. ها په ادر او په نیدر کې څه فرق دی. ادر په دوو کې د یو دپاره یا د دواړو دپاره تاسو استعمالولی شئ. په مثال کې ورته ګورئ either pen will do
बस कम यौ पेन यानी 2 पेन दी, कम यौ पेन बस चलेगी, कार कहीं। एदर पेन विल डू। बल मिसाल के तो गोरे, हियर आर ट्रीज ऑन एदर साइड ऑफ द रोड। द सड़क पर द्वाणु तरफों बानी वनी दी, यानी द्वाणु दो पारा राले। एदर आर ट्रीज ऑन द, देयर आर ट्रीज ऑन द एदर साइड ऑफ द रोड। द सड़क पर द्वाणु तरफों बानी वनी दी। नेदर दाम पर असल के द इधर शक्ल इख्तियारवी, यानी पर द्वाणों की या खुमन, यानी द नशवाली खार कई नेदर। पर एग्जाम्पल के तो गो रही, आई बिलोंग टू नेदर साइड। जमा ताल्लुक द इचा सरा नश्ता। आई बिलोंग टू नेदर साइड। जमा ताल्लुक यौ साइड से खुम नश्ता दी, यानी 2 साइड दी। बदी की वे मच जमा यौ साइड से खुम ताल्लुक नश्ता दी द्वाणों की। आई बिलोंग टू नेदर साइड। बल मिसाल के तो गो रही, नेदर ऑफ यू कैन लीव। पतासो की यौ खुम नशितले, पतासो की यौ खुम चुटी नशिकोले। नेदर ऑफ यू कैन लीव, पतासो की यौ खुम चुटी नशिकोले, यानी द्वाणा चुटी नशिकोले बस। ईच अदर और वन अनदर दाऊ गोरे चिदा सतावे दी कि स डिफरेंस थे। ईच अदर पर आम तौर बांधे द दो दोपार इस्तेमालेगी। मिसाल के तो गो रही, द 2 फ्रेंड्स लव ईच अदर। 2 दोस्तान दे यौ बल सरा मीना कई। द 2 फ्रेंड्स लव ईच अदर। 2 दोस्तान दे यौ बल सरा मीना कई। मिसाल नंबर 2 के तो गो रहे, द 2 बॉय हेल्प ईच अदर। द्वाणा लकान दे यौ बल सरा मदद कवी। द 2 बॉय हेल्प ईच अदर। द्वाणा लकान दे यौ बल सरा मदद कई। वन अनदर द द्वौना ज़्यादा दोपारा वन अनदर इस्तेमालेगी। ची कल 2 सीजों अगे दपारा ईच अदर इस्तेमालेगी, कल चे द्वौना ज़्यादा अगे दपारा वन अनदर इस्तेमालेगी। पर मिसाल के तो गो रही, ऑल द स्टूडेंट हेल्प वन अनदर। ऑल द स्टूडेंट हेल्प वन अनदर। टोल तालिब इल्मान द यौ बल मदद कई। ऑल द स्टूडेंट हेल्प वन अनदर। टोल तालिब इल्मान द यौ बल मदद कई। बल सेंटेंस को गो रही, द 3 brothers love one another। द 3 brothers love one another। द्रिवरुना पखपल मंस की मीना कई। द 3 brothers love one another। द्रिवरुना पखपल मंस की मीना कई यौ बल सरा। हम मच और मेनी तो गो रहे चिदा से दफार इस्तेमालेगी। मच यानी द मकदार दपारा इस्तेमालेगी। आगा सीजन दपारा इस्तेमालेगी ची आगा शमारले नशी, लका वो ची निश व उबश वेदा नशी शमारले द मकदार दपारा मच राजी। मिसाल के तो गो रही, ही हैज़ मच शुगर। आगा सरा डेरा ज़्यादा चीनी दा। ही हैज़ मच शुगर। आगा सरा डेरा ज़्यादा चीनी दा। बल एग्जाम्पल के तो गो रही, वी हैव मच मनी। मंग सरा डेरा ज़्यादा रुपये दी। वी हैव मच मनी। मंग सरा डेरे ज़्यादा रुपये दी। मैनी तो गो रही, मैनी द तादाद दफारा ची कम सीजुना शमारले शी दागे द डेरवाली दफारा मैनी राजी। पर मिसाल के तो गो रही, आई हैव मैनी फ्रेंड्स। जमा ढेर दोस्तान दी। आई हैव मैनी फ्रेंड्स। जमा ढेर दोस्तान दी। दोस्तान शमारले शी नो दे दफारा मैनी राले। कचार तो नशवे शमारले बेब मच रातले। बल मिसाल के गो रही, शी हैज़ मैनी डॉल्स। दागे डेर ज़्यादा गुडियानी दी। शी हैज़ मैनी डॉल्स। दहागे डेर ज़्यादा गुडियानी दी। द रिच तो गो रही और द पुअर था चिदा सताऊँ। द्वाणा दा जमे यानी ज़ैतवाली यानी शतवाली दफारा द्वाणा तासुदा इस्तेमाल हो लेशे। मिसाल के तो गो रही, वी शुड हेल्प द पुअर। मंगा द गरीबानानो मदद को। मंगा द गरीबानानो मदद को ज़रूर। वी शुड हेल्प द पुअर। मंगा द गरीबानानो मदद ज़रूर को। द रिच मस्ट पे द टैक्स।
The rich must pay the tax. مالدار خلک به ضرور ټیکس ورکوي. The rich must pay the tax. مالدار خلک به ضرور ټیکس ورکوي. اوس ګورو سپیریئر او سینیئر او جونیئر. د دې دغه کوو چې دا څه دپاره استعمالیږي. کله چې سینیئر سپیریئر یا جونیئر راشي نو هغې استعمال چې موږ په انګلیش په سنټینس کې کوو نو ټو به منځ کې لګو دین به نه لګو. ګورئ ورته هی از جونیئر ټو می هغه د ما نه کم درجې والا دی. جونیئر کم درجې ته وایي. هی از جونیئر ټو می هغه د ما نه کم درجې والا دی. د بل سنټینس ته ګورئ د سینیئر یعنی زیاتې درجې والا ته سینیئر وایي. شي از سینیئر ټو می هغه د ما نه زیاتې درجې والا ده یعنی جینۍ ده. شي جینۍ دپاره راځي او سینیئر د زیاتې والي دپاره راځي درجې والي دپاره راځي. شي از سینیئر ټو می هغه د ما نه د زیاتې درجې والا ده. سپیریئر هغې دپاره راځي چې د ټولو نه زیاتي. د کلات از سپیریئر ټو دیټ دا کپړه ډیره زیاته اعلی ده د دې نه. دا کپړه ډیره زیاته اعلی ده یعنی ډیره زیاته ښه ده د دغې نه. This cloth is superior to that. دا کپړه ډیره زیاته ښه ده د دغې نه. دا و د نن ورځې کلاس. ځان پې ښه پوهه کړئ. انشاءالله ګرامر به زه نه د زړه پورې ټول تاسو ته ښیمه. Thank you so much for watching. د الله په امان په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. Thank you so much.